अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की अरबी डेरा पर खुश आमदीद। तेल की कीमत में मजीद इजाफा हो चुका है और इस खदशे का हमने बहुत पहले अर्ज किया था, लेकिन पटवारी क्या है, वो भी यूथियों की ही एक किस्म है, उन्होंने मजाक उड़ाया था। तो बहरहाल तेल की कीमत में इजाफा होना था और मजीद इजाफा होगा अगर डॉलर की कीमत मजीद बढ़ती रहे, क्योंकि आप तेल जो खरीद रहे हैं वो डॉलर में खरीद रहे हैं और डॉलर की अगर कीमत बढ़ेगी तो तेल की कीमत भी लाजमी बढ़ेगी। और दूसरा, आपने लेविस के चूंकि बढ़ाई हुए हैं, टैक्सेस की भरमार है, उसके पीछे वजह ये है कि आप IMF की मारून मिन्नत है, पाकिस्तान ने मिन्नत तरले करके डार क्या वो जो है ना, शहबाज शरीफ और बाकी सारी टीम, इसमें वजारत खारजा पूरा मुल्क मिन्नते तरले करता रहा कि भाई मेहरबानी करें, हमें कुछ पैसे दें, कुछ डॉलर उधार दें, हम आपकी तमाम शराइत मानेंगे। और IMF ने आखिर आपको, चूंकि IMF का अपना नुकसान होना था कि अगर आप डिफॉल्ट की तरफ चले जाते, डिफॉल्ट से बचाने के लिए आपको डॉलर दे दिए। अब पाकिस्तान में एक डार टीम ने, मतलब पटवारियों ने एक शोषा छोड़ा हुआ था कि जिस दिन IMF के साथ मुआहदा हो गया उस दिन डॉलर की कीमत कम हो जाएगी, डॉलर मार्केट में वाफिर मिकदार में मिलना शुरू हो जाएगा और जो है वो मुल्क में हर तरफ जो है वो खुशहाली आ जाएगी। भाई ये सिर्फ शोशा था। पहली बात तो ये, खुशहाली के लिए आपको पैदावार की तरफ तवज्जो देना पड़ती है, पैदावारी कामों की तरफ आपको आना पड़ता है। ये जो आप कर्ज ले रहे थे ये सिर्फ और सिर्फ स्टीराइड होता है, इसके अलावा कर्ज और कुछ भी नहीं कर सकता। जहां तक डॉलर की बात थी, तो डॉलर भाई, आप तो डॉलर बाहर भेजने वाले हैं, आप डॉलर से तेल भी खरीदने वाले हैं, डॉलर से गंदम भी खरीदने वाले हैं, डॉलर से सीड भी खरीदने वाले हैं, डॉलर से हर चीज खरीदने वाले हैं। तो आप के यहाँ कैसे डॉलर की कीमत कम होनी थी? अब आपके पास एक ही सूरत है डॉलर की कीमत कम होने की, कि आप या तो जैली डॉलर छापें या फिर जो है आप अपने मुल्क के वसाइल को परविकार लेकर जो है अपनी ज़रूरियात की तमाम चीज़ें अपने मुल्क के अंदर ही पैदा करें, लेकिन ऐसा आप नहीं कर रहे हैं और ना ही आप में करने की सख्त है। तो भाई इसकी लाजमी बात है, जो असर आएगा वो महंगाई की सूरत में ही आएगा। तो बहरहाल बात कर रहे थे कि जनाब डार के हवाले से, कि डार साहब ने कुछ दिन जब मुआहदा हुआ था डॉलर की कीमत कम हुई थी, चूंकि शोषा छोड़ा गया था इसलिए डॉलर की कीमत कम होनी थी। तो जो प्रोपेगेंडा होता है या शोशे होते हैं, अमूमन उनके पांव सार नहीं होते, वो थोड़े दिनों की मेहमान होते हैं। अब शोशे के मुताबिक डॉलर की कीमत कम हुई, तेल पे असर पड़ा, डॉलर की कीमत फिर अप हुई, तो कीमत बढ़ा दी गई, हालांकि हमने कुछ दिन पहले खदशे का इजहार भी किया था। तो जनाब अभी अगर डॉलर को फिर लगाम ना डाली गई तो तेल की कीमत 15 तारीख को मजीद बढ़ेगी, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो जनाब ये सारा कुछ बयान करने का मकसद ये है कि हमारे यहाँ अमूमन पटवारी भाई घुंघरू तोड़ जो है ना, वो घुंघरू तोड़ रहे थे, डांस कर रहे थे, ईरान का रूस का तेल आ रहा है, डार वापस आ रहा है, आर्मी चीफ ने मिन्नत तरले किए कि डार को वापस लाया जाए, डार की मिन्नत तरले करके वापस लाया गया है। अवल तो बात यह है कि डार कोई मैशदान नहीं, डार जो है वो सिर्फ एक गली कोने में बैठा हुआ एक दुकानदार है और कोई बड़ा दुकानदार नहीं है। वो छोटी सी हट्टी चला सकता है, इसके से ज्यादा उसकी वक़्त नहीं है। मुल्क चलाने वाली बात जो है सिर्फ इस वजह से वो मुल्क चला रहा है कि वो जो है, वो समझते हैं ना आप, पतली गली से निकल कर या सीढ़ियों पे जंप करके बंदा निकल आता है, सरमादार बन जाता है, पैसा आ जाता है, फिर शरीफ फैमिली के साथ रिश्तेदारी भी हो गई। तो इस हवाले से वो मशदान बनकर बैठा है, पूरे मुल्क का 26 करोड़ लोगों की किस्मत का फैसला कर रहा है, 26 करोड़ लोगों की मईशत का फैसला कर रहा है। हालांकि ये बंदा गली कोने में बैठकर एक हट्टी चलाने वाला था और हट्टी ही में सजता है कि इसके पास छोटे छोटे बच्चे आए कि चाचू 2 रुपए की टॉफी दे, चाचू 2 रुपए की टॉफी दे, और चाचू 2 रुपए की टॉफी देता, 2 वाली 5 रुपए छोटे बच्चों को करके देता और इस तरह का काम चलाने वाला था। क्योंकि भाई मैशदान जो होते हैं वो टैक्स नहीं लगाते, वो आवाम के लिए कोई पैदावारी जराए ढूंढ कर लाते हैं, वो आवाम को पैदावार की तरफ लेकर आते हैं। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, डार साहब जो है वो पतली गली से निकल रहे हैं, वो टैक्स की उन्होंने भरमार कर दी है। अब जो पिछले दौर हुकूमत में नवाज शरीफ की मिसालें दी जाती हैं, तो उसके पीछे वजह ये थी
کہ ڈار صاحب چونکہ شریف فیملی کے قریب ہیں اور شریف فیملی چین کے ساتھ معاہدے کر رہی تھی، سی پیک کا منصوبہ آ رہا تھا، لمبے چوڑے چین سے ڈالر آ رہے تھے، وہ ڈالر آپ جہاں چاہتے جس طرف چاہتے آپ نے اپنی مرضی سے لگائے، ٹھیک ہے، اس وجہ سے آپ نے جو ہے وہ تمام تر آپ کے ملک میں جو مسائل تھے یا آپ نے ہر چیز کو کنٹرول کیے رکھا۔ دوسری بات یہ تھی کہ آپ کے ہاں چونکہ دہشت گردی تھی، آپ کو فارن فنڈنگ بھی مل رہی تھی، لوگ کہ یار دہشت گردی سے متاثرہ ملک ہے، اس کی کچھ نہ کچھ ہیلپ کر دیں، تو وہ ہو رہا تھا۔ اب ایسے کوئی صورتحال نہیں ہے، پوری دنیا جان چکی کہ بھائی یہ تو عمران خان جیسے شخص کو جو ہے وہ وزیر اعظم بنانے والے ہیں، تو ان کے ساتھ چلنا کیا، اور جب وہ شخص وزیر اعظم بنا تو اس نے جو ہے پوری دنیا کے ساتھ آپ کا تعلقات کا بیڑا ہی غرق کر دیا اور آپ کو کیلا لا کر کھڑا کر دیا، اور آئی ایم ایف کے ہزار گارنٹیاں، ہزاروں ممالک کیا ممالک تو سینکڑوں میں سینکڑوں ممالک کے ہزاروں جو حکمران ہیں، جو رائل فیملیز ہیں، ان کی گارنٹیاں لے کر آپ کو جو ہے وہ ڈالر دیے، اور وہ ڈالر بھی یکمشت نہیں بلکہ یہ قسط دی گئی ہے۔ تو جناب یہ جو ہے آپ کے تیل آپ کے ہاں ڈالر کنٹرول کرتا ہے، روس کی جو تیل والی کہانی تھی وہ جھوٹ تھی، وہ آپ کے ساتھ یوں سمجھیں آپ کے ساتھ پرینک ہو گیا تھا، کیونکہ بھائی روس کا ٹرانسپورٹ کا خرچہ آپ دیکھیں، اگر اتنا سستا پڑتا تو روس جس وقت یو ایس ایس آر تھا، مطلب یونائٹڈ اسٹیٹس آف سوویت ریپبلک یونین کی صورت میں موجود تھا، تو اس وقت روس افغانستان پر کیوں حملہ کرتا تھا؟ اب کمیونسٹ کہیں گے کہ وہ تو جی افغان حکومت نے ان کو دعوت دی تھی، بھائی وہ دعوت شاوت نہیں تھی، وہ سیدھا جو ہے گرم پانیوں تک پہنچنے کا چکر تھا۔ اب روس سے آپ تیل خرید رہے ہیں اتنا دور جا کر، ٹھیک ہے وہ سستا پڑا ہے، لیکن وہ بھی آپ نے ڈالرز میں خریدا ہے۔ آپ یار ایران سے تیل کیوں نہیں خریدتے جو آپ کے ساتھ ہے؟ آپ کے ملک میں اس وقت بھی 40% تیل ایرانی بک رہا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سستا تیل ملے تو آپ اپنے جو ہے وہ سیاستدانوں اور خصوصاً جو پٹواری ہیں کہ یار جاتے جاتے چاچو کو کہہ دو کہ ایران کے ساتھ آئل کا معاہدہ کر لے، ایران کے ساتھ تیل کی خریداری کا معاہدہ کر لے۔ اس پر آپ کو جو ہے وہ چاچو کے ساتھ ڈیبیٹ کرنی چاہیے اور مہم چلانی چاہیے۔ صرف آپ کے پاس صرف اور صرف ایک ہی آپشن ہے کہ آپ ایران سے آئل خریدیں۔ آلریڈی آپ کے ملک میں ایرانی ڈیزل پٹرول بک رہا ہے، اب یہ جو بک رہا ہے یہ مافیا بیچ رہی ہے۔ کون سی مافیا؟ سمگلنگ کرنے والے مافیا، سمگلر بیچ رہے ہیں۔ اب سمگلر کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کی روزی روٹی بند ہو، ان کی عیاشی بند ہو۔ اگر آپ نے ان سے تیل خریدنا لیگلی شروع کر دیا تو وہ آپ کو بہت ہی سستا پڑے گا، اور اس کا اثر بہت سے خاندانوں پر پڑے گا، وہ جو ہے ان کو پھر دھوپ میں جان جلانا پڑے گی، کام کرنا پڑے گا۔ اب تو وہ بیٹھے ہیں ٹھنڈے ٹھار کمروں میں، سردیوں میں گرم کمروں میں بیٹھ کر معاملہ سارا کنٹرول کر رہے ہیں، پیسے آ رہے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ تیل آپ کو سستا ملے تو صرف اور صرف ایران کا تیل ہی آپ کو سستا مل سکتا ہے، اور اس کے لیے تمام لوگوں کو، جالوں کو، پٹواریوں کو، یوتھیوں کو اور سٹیبلیوں کو، سٹیبلی نہیں بتاتا، سمجھنے والے سمجھ گئے ہوں گے، تو بھائی یہ سارے مل کر مہم چلائیں کہ بھائی آپ ایران سے تیل خریدیں۔ ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی، ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔